अस्सलाम वालेकुम नाजरीन व्यूअर्स। आप देख रहे हैं मतलूब राइच ऑफिशियल और मैं मतलूब राइच आपसे मुखातब हूँ। जनाब, 5 अगस्त का दिलखराश दिन भी गुजर गया। एक ऐसा दिन जिससे कई यादें वबस्ता हैं, एक ऐसा दिन जिसने पाकिस्तान को अपनी मंजिल पे, अपने ट्रैक पे चलते हुए जो कारवां चल रहा था पाकिस्तान का, उसको धकेल के कई 100 साल पीछे भेज दिया। और यकीन करें, ये मेरे अल्फाज शायद आप याद रखेंगे नहीं रखेंगे, इससे मुझे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता, लेकिन एक तारीख का हिस्सा बन चुका है कि आपने इससे पहले रजीम चेंज करके फिर एक ऐसे शख्स को कई सालों से मुसलसल जो अजीज़ें दे के उसको इस बात का एहसास दिला, उसको नहीं, आने वाली नस्लों और देखने वाले यूथ को आप ये एहसास दिला रहे हैं कि पाकिस्तान में रहना होगा तो जिए बटो और जिए मियाँ जी कहना होगा। और या ये भी कह लें कि वो चूँकि तीनों एक पेज पे हैं तो उन्होंने साथ बड़े घर वालों को भी मिला लें। और लेकिन हम ये सोचते हैं, जब हम इस मसले पे बात करते हैं, जब हम इस मसले पे सोचते हैं, तो लामहला हमारे जो जज्बात हैं, हमारे एहसास हैं, हमारी सोच, विजन, वो फ़ौरन इस तरफ चला जाता है कि वो कौन सी वजूहात थी कि जिनकी वजह से 18 फरवरी के नतीजे ही बता देते हैं कि बेशुमार सौबतों के बाद बल्ले का निशान नहीं मिला, एक पार्टी का नाम नहीं मिला। और फिर आपको मूली, तार, गाजर, वो जो खीरे और शलजम और जूते ढोल पे इलेक्शन लड़ना पड़ा, और उसके बावजूद भी नाअहलियों का एक तांता बना हुआ था। और जनाब ने तो, सुल्तान सिकंदर राजा साहब ने तो उसको स्टैंप हाथ में पकड़ी हुई थी नाहली की, ज़रा ऊपर से इशारा आया, इस सीट का हमने फैसला कर लिया, वही स्टैंप लगी, या नहल क्लास दिया, या जीते को हरा दिया, या जो कुछ भी किया। हर कुछ करने के बावजूद भी मोर देन 2/3 मेजॉरिटी लेके ये आज़ाद घोड़े जो थे, जो इस रेस में थे पीटीआई के, वो जीत गए, जिनको नाम मिल गया, जिन्हें हल्के के अवाम को बस यकीन हो गया कि ये बंदा पीटीआई का उम्मीदवार है। वो पुराने ज़माने में कहते थे ना, बट्टों का खंबा भी खिला रहा जंद है। यकीन करें, सवा खंबा तो दूर की बात, उसका गधा खड़ा किया भी जीत गया। और फिर यकीन करें, बेशुमार गधे छोड़ के इसलिए गए पार्टी कि वो नस्ली नहीं थे, वो गधे ही थे। और जब और हम सोचते हैं कि वजह क्या है, इन्हीं गधों की वजह से, इन्हीं नामौलूद गोसाने, घुसपैठिए, इनकी वजह से इमरान खान साहब को बहुत बेशुमार नुकसान हुए। इमरान खान साहब एक खिलाड़ी थे, सोशल वर्कर थे, उनके अंदर एक सोशल वर्कर था, एक पैदाइशी खिलाड़ी थे। उन्हें हर फील्ड में, जिस फील्ड में कदम जमाया, उस फील्ड में मंजिले मनाजिल तय करते चले गए। वो क्रिकेट में आए तो दुनिया क्रिकेट के बादशाह बन गए। वो शौकत खानम बनाने पे आए, नॉर्मल यूनिवर्सिटी बनाने पे आए, अलकादर ट्रस्ट बनाने पे आए। तो उन्होंने ऐसे ऐसे अजायब, जो हमें जागती आंखों ने ये बहुत अजायब देखे। उन्होंने मनाजिल तय की और फिक्स किया अपनी मंजिल को। वो जब सियासत में आए तो उन्होंने पाकिस्तान की तारीख हुआ है, अभी 1 साल सवा साल पहले जो इलेक्शन हुए हैं 8 फरवरी के, उन्होंने उसमें सिर्फ उनका स्टैंप लगी जिस बंदे पे, 200
से ज़ायद सीटें पार्टी ने जीत के, जो पार्टी का नाम भी नहीं था, उन आज़ाद मोहरों ने जीत के उनके कदमों पे जश्न निछावर की। लेकिन फिर पार्टी उनकी सिर्फ 5 अगस्त को गिरफ्तार होने वाले खान साहब को अभी तक रिहा करवाने में नाकाम क्यों हुई है। ये वो वजूहात हैं जिन पे आज हम डिस्कस करने के लिए आपके सामने बैठे हैं। थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको समझाने में, मैं कोशिश करूंगा। मेरा मकसद किसी एक फर्द, किसी एक हलके, किसी एक कॉन्स्टिट्यूंसी है, किसी एक को हदफ बनाना नहीं है। ये याद रखिएगा, अपनी गलतियों को छिपाने के लिए अपने ऊपर मस्बत तनकीद करने वाले को अपनी तनकीद की जद में ना लाइए। अगर कामयाबी हासिल करनी है तो सीखिए। मुझे फख्र है कि मैंने सियासत में कदम रखा, एक किसान फैमिली, लोअर मिडिल क्लास किसान फैमिली से ताल्लुक था मेरा, और मैंने साबित किया। मैं मुल्क के वज़राए आज़मों से लेके हर शख्स के, पाकिस्तान के बड़े बड़े नामों के घूमता रहा हूँ और वे मेरे गिर्द घूमते रहे। अल्हम्दुलिल्लाह, उस अल्लाह का शुक्र है। तो मैंने ये सीखा है। मैं आज खान साहब की पार्टी से नहीं हूँ। मैं पीटीआई से मेरा ताल्लुक ना कभी था, ना कभी आज तक भी है, और ना आगे भी चल के होगा, इसलिए कि मैं अपनी मंजिलें हमने खुद तय की हैं। लेकिन जब मैं खान साहब के उस अफकार को देखता हूँ, उनके फलसफे, उनकी नीयतों को पढ़ने की, जांचने की, परखने की कोशिश करता हूँ, तो मुझे लगता है कि अगर फ़िलहाल हम अपने इस पोजीशन में नहीं है कि हम इक़्तिदार में आ सके, या हमारी अपनी जमात जो पंजाब नेशनल पार्टी उसमें आ सके, तो फिर मैं सोचता हूँ कि हमें किसी ऐसे शख्स को सपोर्ट करनी चाहिए अखलाकी तौर पर, कि जो शख्स डिज़र्व करता हो, जो शख्स इसका अहल हो, हमारे वोटों का, हमारी हमदर्दियों का। तो इसी नाते मैंने ये आज का व्लॉग हम कर रहे हैं कि चंद छोटी निशानदेहियों करके शायद पीटीआई की क़यादत को ये एहसास दिलाने में कामयाब हो जाए कि कहीं ना कहीं कुछ गलतियां तो थी। तो नाज़रीन, बेसिकली मेरा तलक चूँकि डस्का से बिलोंग करता हूँ, सियालकोट से बिलोंग करता हूँ, पॉलिटिकल सरगर्मियाँ भी यहीं से, और बल्दियाती इलेक्शन और ज़िला कौंसिल के इलेक्शन और सारे इसी इलाके से कंटेस्ट किए। तो इसलिए मेरा फ़र्ज़ है कि मैं उस हलके को, उस कॉन्स्टिट्यूंसी को अपने सामने मिसाल के तौर पे पेश करूं, जिस पे मैं शुरू से लेके जानता हूँ। तो ये इसे NA 73 कहते हैं। इसके नीचे PP 51 और PP 52 के हलके आते हैं तहसील डस्का के अंदर। तो इसमें जनाब पीपल पार्टी भी काफ़ी अच्छा इक़्तिदार में रही। जब भट्टो साहब के दौर में, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में भी पीपल पार्टी एक आध दफ़ा सीट ले जाने में कामयाब रही। फिर उसके बाद नून लीग ने मुसलसल यहाँ पे अपना बरम कायम रखा। अपना किसी भी अंदाज से, इस वक्त हम गे मुर्दे जो है वो उखाड़ने की बात नहीं कर रहे। तो ज़ाहिर शाह साहब ने मुसलसल काफ़ी दफ़ा, 4-5 दफ़ा ये सीट, 6 दफ़ा जीत के, और उनकी बेटी ने भी मुसलसल दूसरी दफ़ा, तीसरी दफ़ा सीट जीत के ये साबित किया है कि नून लीग का इस हल्के में होल्ड है। कैसा है, क्यों है, वो वजह सिर्फ यही कि पीपल पार्टी की नालायकियाँ और पीटीआई की खुद एतमादी, ज़रूरत से ज़्यादा खुद एतमादी, और या इस हल्के पे तवज्जो ना दे सकना। वो चाहे फरदौस आशिक अवान साहबा जो इसमें
ایک اسکائی لیب کے طور پہ آئی تھی اور جنہیں لایا گیا تھا، جو وقت ٹلا تو ایسے باغی کہ جیسے گدھے کے سر سے سینگ بھاگتے ہیں، غائب ہوتے ہیں۔ تو ارشد ملی صاحب پہلے کاف لیگ میں، پیپل پارٹی میں، پھر نون میں، یعنی ساری پارٹیاں بھگتاتے یہ جو تحفہ تھا، خدائی تحفہ، ایک یہ انہیں اسکائی لیب تو تھے ہی، اوپر سے جو نازل ہوتے ہیں، یہ ڈیجیٹل سیٹلائٹ تو تھے ہی جو اوپر سے نازل ہوئے، یا انہیں وائی فائی کینڈیڈیٹ کہہ سکتے ہیں کہ جو آپ پہ مسلط کیے گئے کسی ماموں چاچو جرنیل کی وجہ سے۔ تو یہ جناب پی ٹی آئی کو بھی پیش کیے گئے پلیٹ میں رکھ کے، ورنہ ان کی کوئی ایسی پوزیشن نہیں تھی، کوئی ایسی بیک گراؤنڈ نہیں تھا، اور سب سے بڑی بات اس حلقے سے نہیں تھے، ڈسکا سے نہیں تھے۔ ہمیشہ انہیں اسکائی لے بھی کہا گیا، ہمیشہ انہیں ایک وائی فائی کا نام میں تو دینا چاہوں گا کینڈیڈیٹ کا، جو اپنے بڑوں کے کارناموں یا بڑے کے ناموں یا ان کے ریفرنس کی وجہ سے آپ پہ مسلط کر دیے جاتے ہیں۔ حلقہ کے ڈسکا کے عوام جانتے ہیں کہ پی ٹی آئی پہ جب بھی کبھی مشکل وقت پڑا، پیپل پارٹی پہ جب بھی کبھی مشکل وقت پڑا، نون لیگ پہ جب بھی کبھی مشکل وقت پڑا، اور ان کو متعارف کرانے والے کاف لیگ پہ بھی جب کبھی مشکل وقت پڑا، تو کیا یہ کہیں ان کے ساتھ تھے؟ ایک گھنٹے کے لیے کہیں گرفتار ہوئے، کہیں اریسٹ ہوئے، کہیں ان کے وارنٹ نکلے، کہیں انہوں نے کسی جلوس میں، کسی ریلی میں، کسی پبلک میٹنگ میں حصہ لیا ماں سوائے پارٹی میٹنگ کے؟ تو یہ آج بھی اس حلقے سے ان کا تعلق نہیں ہے، لیکن یہ ادھر لائے گئے۔ اور وہ کہاں تھے پنجاب کی قیادت پی ٹی آئی کی؟ وہ کہاں تھی پیپل پارٹی کی قیادت؟ وہ کہاں تھی نون کی، کاف کی قیادت؟ کہ جو اس فہم کو بھی اگر نہیں سمجھ سکے، یا اگر سمجھ رہے تھے پھر بھی انہیں ادھر لا کے، ان کے ساتھ جو اس وقت وقاص افتخار بٹ ہیں، وہ بھی کوئی بندہ اسے حلقے میں میرے اور آپ کے جو ہم بات کر رہے ہیں شاید ان کے نام سے واقف ہو کہ وہ پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ تھا، ورنہ کوئی بندہ ان کے کسی معاشرتی یا کسی ایکٹیویٹی سے ان سے منسلک ہو، یا انہیں جانتا ہو، اسی حوالے سے پہچانتا ہو، یا وہ اپنے وہ حاجی امان اللہ امان صاحب، انہیں کون جانتا ہے؟ ہاں، اس حلقے میں کام کرنے والے بھی لوگ تھے، ضیاء اللہ کھارا صاحب تھے، چودھری حاجی اشرف تھیم صاحب تھے، خواجہ آصف پاشی جو بلدیہ کے ڈسکا کے چیئرمین بھی رہے، ایک بڑے جنریٹک کسی قسم کی طبیعت رکھنے والے، اور وہ لوگ یعنی بڑی پاور رکھنے والے لوگ بھی اس حلقے میں پی ٹی آئی کے قریب تھے۔ جیسے میں نے ذکر کیا، خواجہ آصف پاشی، قاری ذوالفقار علی سیالوی، ناصر چیمہ، یہ سارے وہ لوگ تھے جن کا ایک حلقے میں اٹھنا بیٹھنا، مرنا جونا، کھانا پینا، ورتنا ورتانا، اور یہ جو تین آدمی میں نے ارشد ملی، وقاص افتخار بٹ اور حاجی امان اللہ وان، ان کا کبھی کسی نے خدا کو گواہ کر کے مجھے آپ بتائے کبھی کسی نے نام سنا تھا؟ صرف یہی نا کہ یہ لوگ اوپر سے لائے گئے ہیں، مسلط کیے گئے ہیں، اور پھر اور اس کے باوجود بھی عوام، جہاں تک عوام اور ووٹرز کا تعلق ہے، انہوں نے ان کو برے سے برے حالات میں بھی ان کو جتوایا۔ پھر یہ اپنی ناقص کارکردگی اور اپنی ناقص منصوبہ بندی سے انہوں نے پارٹی کو ذلت کے دن دکھائے، اور کبھی جیت کا ہار کبھی پارٹی کے گلے میں پہننے ہی نہیں دیا۔ کبھی ان کو وزیر بنا دیا گیا تھا، کبھی وہ بھی ماموں اور چاچوؤں کا کمال تھا، اور کئیوں کے سسرال بھی کام کر جاتے ہیں، نقب لگا جاتے ہیں۔ بہرحال ہمیں کسی کی ذاتیات پہ نہیں جانا،
ہمیں بات یہ کرنی ہے کہ آپ کو بتا دیا جائے کہ آپ کو جو ہے وہ سن کتوں لگی ہے، وہ سرکہ کہاں سے شروع ہوا، کہاں پہ نقب لگی آپ کو، کہاں پہ آپ نقب کا نشانہ بنے ڈسکا والے۔ اس لیے انہوں نے کبھی، کیونکہ جو اوپر سے آتے ہیں نا، جن کے رابطے اوپر ہوتے ہیں، وہ نیچے کام نہیں کرتے، وہ نیچے گراؤنڈ ورک نہیں کرتے، کیونکہ وہ آقا ہوتے ہیں، وہ الیٹ کلاس سے ہوتے ہیں، وہ انہوں نے پہنچا دور دور تک ہندیاں نے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں ابھی جب عمران خان پہ سخت وقت آیا تو آج تک کبھی اسد ولی صاحب نے ڈسکا میں کسی ریلی سے کو لیڈ کیا ہو، کسی جلسے سے خطاب کیا ہو جب سے وہ اقتدار سے باہر کیے گئے ہیں عمران خان صاحب، تو یہ لوگ کدھر سے؟ اس لیے کہ پنجاب قیادت نااہل تھی پی ٹی آئی کی، گجرانوالہ ڈویژن کی ڈویژنل لیڈرشپ نااہل تھی، اور ڈسٹرکٹ سیالکوٹ کی پی ٹی آئی کی قیادت انتہائی نااہل تھی کہ جس نے ان امور کا خیال نہیں رکھا۔ اور یہ الیکشن کو بچوں کا کھیل نہیں ہوتا، الیکشن آپ ایک ذہن سے لڑتے ہیں، ایک سوچ سے، آپ کے پاس ایک پورا پلان ہوتا ہے۔ آپ الیکشن کیسے لڑتے ہیں؟ برادریزم پہ جا کے، یا کسی اور وجہ سے؟ ایسے الیکشن نہیں۔ اور آپ دیکھیں ابھی بھی 2 سال تھے عمران خان، 5 اگست کو پورے ہو گئے، 2 سال میں ایک دفعہ بھی اسد ملی صاحب، وقاص افتخار بٹ صاحب اور عوان صاحب آپ کو حلقے میں کہیں نظر آئے؟ ہاں، اگر یہ لوگ اپنے گھروں کے ووٹر ہی، اپنے گھروں کے افراد ہی لے کے 5 اگست کو سڑک پہ آتے، ڈسکا تھانہ کچہری کے سامنے کھڑے ہو کے سڑک بلاک کرتے، روڈ بلاک کرتے، ڈسکا پل بلاک کرتے، تو آج ڈسکے کا نام بھی پکارا جاتا کہ ڈسکا میں بھی ایسا ہوا، ڈسکا میں بھی خان کے جالے باہر نکلے، خان کے متوالے باہر نکلے، یوتھ باہر نکلی، ووٹر باہر نکلے، چاہنے والے باہر نکلے، خان کے طالب باہر نکلے، تو کہیں کچھ نہیں ہوا۔ کوئی ایک فوٹو کہ ان لوگوں نے اپنی فیس بکیں، اپنے پیج، اپنی ڈیجیٹل میڈیا انہوں نے سنبھالا ہوگا، ادھر ادھر سے پھل ٹل کے فوٹو شوٹو اگے پیچھوں، لیکن انہوں نے پریکٹیکلی جب بھی کوئی ایسا موقع آیا خود ہی فون کیا، سارے اتنے بیٹھا ہوا فلانے ڈیرے سے لے جاؤ، تاکہ ان پہ کیس نہ بنے، تاکہ یہ نااہل نہ ہو، تاکہ اگوں فیر الیکشن لڑ سکیں۔ اور انہی باتوں کی وجہ سے ڈسکا کے اندر پچھلے کئی سال سے 2-3 دفعہ نشین افتخار کے مقابلے میں ان جیتے ہوں کو بار بار الیکشن کروا کے ان کو بھی جسلوا کے دیکھا گیا۔ ان تلوں میں تیل نہیں ہے بھائی جان۔ میرا کوئی پرابلم، میں نے آج تک اس شخص کو دیکھا بھی نہیں جس کے متعلق بات کر رہا ہوں، پرسنلی میرے خیال میں 1 to 1 دیکھا بھی نہیں ہوگا، لیکن کیوں مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ خان 2 سال سے اندر کیوں ہے؟ وجہ یہ لوگ ہیں۔ اور اس جیسے صرف ڈسکا نہیں، پنجاب کا ہر تحصیل، ہر ضلع، ہر ڈویژن، بلکہ سندھ کا، بلوچستان کا، کے پی کے میں پارٹی منظم ہے، وجہ اس کی اقتدار ہے۔ باقی کدھر ہیں لوگ؟ وہ سارے کدھر گئے؟ یہاں پہ اچھے کینڈیڈیٹ تھے، چودھری ممتاز خاندانی آدمی، ان صوبائی حلقے کے لیے ایک زبردست کینڈیڈیٹ تھے۔ میرا مقصد، میں ان کا مراسی نہیں ہوں، لیکن میں نے ان لوگوں کو اپنے مد مقابل یا اپنے مقابل کام کرتے دیکھا ہے، اسی حلقے میں، اسی علاقے میں۔ خواجہ عاطف پاشی ہے، ضیاء اللہ کھارا ہے، آپ اور بھی کینڈیڈیٹ ہیں، سیالوی، ذوالفقار سیالوی، کمال کا جنونی آدمی ہے۔
हमने इनको काम करते हुए देखा है। लेकिन आज क्या है, इस इलाके को आपने, ख्वाजा आतिफ पाशी होता तो अगर ये लोग जो आज इस हल्के में अंदाजी कर रहे हैं, तो उसका हल्के में वो लोग हल्के को संभाल सकते हैं जिनकी कोई अपनी भी से होवे। वो जो हल्के से हो ही ना, उनकी से क्या होगी, उनकी अलफ बे ते से उनकी क्या होगी। आपने देखा जो काम करने वाले हैं, अम्मा रिहाना डार, उसके बेटे, और शौकतें नहीं देखी, तकलीफें नहीं देखी, क्या कुछ उन्होंने बर्दाश्त नहीं किया। फिर गखर से चट्ठा खानदान सारा, हमद नासिर का खानदान सारा काम कर रहा है। सारे लोग लगाते हैं समड़ियाल पे। समड़ियाल में देखा हर दफा कितना अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं। वो जैसे भी हैं वो जीत के आने के आगे काबिल हैं। नहीं भी कहीं उनको हरा भी दिया जाता है 45 और 47 के चक्कर में लाके, लेकिन वो लोग अब भी, पिछले इलेक्शन में भी उन्होंने साबित किया, जिबरी इलेक्शन में, कि उनके अंदर दम हम है। लेकिन दशका में आपको किसी रोड पे, सिविल अस्पताल में, कॉलेज रोड पे, कचहरियां चौक पे, आपको आप कहीं भी कोई किसी रोड पे, निस्बत रोड पे, किसी रोड पे आपको कोई, समड़ियाल रोड पे, कहीं पसरूर रोड पे, कहीं जाम के रोड पे, जाम के चीमा रोड पे, बम्बा वाला रोड पे, पोल पे, 8 नंबर चूंगी तो लाके पूरे 10 के किसी भी जगह 4 बंदे आपको इकट्ठे नजर नहीं आए खड़े। अगर किसी ने कहीं 4 तस्वीरें खिंचा के कहीं शाया कर दी हैं, अपलोड कर दी हैं, तो ऐसे पार्टियां इक़्तिदार में नहीं आती। जद्दोजहद करनी पड़ती है, लड़ना पड़ता है, छीनना पड़ता है, हक छीनना पड़ता है। हक घर चल के नहीं आता। हक को GPS आपने नहीं लगवा के दिया को उसको फॉलो करते हुए वो आपके घर तक पहुंच जाएगी। उबर नहीं है ये, उबर ईट्स नहीं है, ये पांडा नहीं है जो आपके घर डिलीवरी करेगी जीत की। ये आपको मेहनत करनी होगी, और मेहनत करने के लिए मारें भी खानी पड़ती हैं, पर्चे भी करवाने पड़ते हैं, FIR भी करवानी पड़ती हैं, मारें भी खानी पड़ती हैं, सर भी फुड़वाने, कपड़े तक फड़वाने पड़ते हैं। और कई कई दफा तो आपको इससे आगे जाके सौंपते बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। ऐसे तो नहीं मंजिलें मिल जाती। तो पंजाब की क़यादत को सबसे पहले, डिवीजन की क़यादत गुजरांवाला को, फिर सियालकोट की क़यादत को सोचना होगा कि डस्का में ये जो इतना बड़ा ब्लंडर हुआ है, इसका जिम्मेदार कौन है। उन लोगों को फौरी तौर पर पार्टियों से, खुदा के लिए, उन्हें तो आपको सिकंदर राजा नहीं चाहिए, आप खुद ही उन्हें नाहल कर सकते हैं। और यही एक तरीका है पार्टी को इस वक्त स्ट्रांग करने का, मजबूत करने का। देखते रहिए बतरूर वड़ाइच ऑफिशियल। इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों बाप के साथ शेयर करें, और पैगाम को घर घर तक पहुंचाएं। शायद के तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। पाकिस्तान जिंदाबाद।